अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। दोस्तों कैसे हो? खैरियत है? देख रहे हैं खूबसूरत दिन, खूबसूरत दिन, बहुत खूबसूरत दिन। धूप निकली हुई है, गाड़ियाँ चमक रही हैं। ये देखें, गाड़ियाँ चमक रही हैं, धूप निकली हुई है और बहुत मज़े का मौसम है, बहुत मज़े का मौसम है। आपके साथ सियासी बातें भी करते हैं। इमरान रियाज से इमरान ख़ान ने इमरान ख़ान को इंटरव्यू दिया है, वो बातें करते हैं। और इमरान खान को पता लगता है जब ਉਹਦੇ ਨਾਲ ज़्यादती हो जाती है ना। फिर फ़िलहाल ये जनाब फूल देखें जो हमारे घर में खिले हुए हैं। ये एक ताज़ा फूल खिला हुआ है, ये हाँ, ये देखें, ये मैंने बहू के हाथ का ये पौधा लगवाया है। जो मुझे मेहमान आते हैं ना, तो मैं कहता हूँ भाई अपने नाम का एक पौधा लगाओ। तो ये दूसरे फूल निकल रहे हैं। आय हाय, ये वाइट फूलों के गुलदस्ते देखें जी। ये देखें, आज इतवार है ना। घर में मैंने बताया ना, पूरा एक एक चीज़ का आप गौर करेंगे, आपको मज़ा आएगा, हर चीज़ का मज़ा आएगा, चाहे वो चीज़ छोटी हो या बड़ी हो। ठीक है, ये देखें, एक और आगे चीज़ दिखाने लगा हूँ और आपको एक ऑफ़र करने लगा हूँ। ये हमारी बिल्ली भी ऊपर बैठी है। बिल्ली म्याऊं, आज जो इधर सर्दी लगी बैठी है ये देख रही है मेरी तरफ, आज ओ भाग गई। ठीक है, अच्छा जी, ये देखें जी, ये बतखें वगैरह तो देखी हुई। अब ये देखें, ये ओ माय गॉड, और सर जी हज़ारों लीमू लगे हुए हैं, हज़ारों। और ये लीमू पक चुके हैं। जिस दोस्त को लीमू चाहिए वो टेलीफोन करे और इधर से लीमू ताज़े तोड़ के लेके जाए और मुफ्त लेके जाए, मुफ्त। वैसे मैं बेचूँ तो मेरा 5-6 हज़ार का बिक जाएगा, लेकिन मुफ्त। ये देखें सर, ये गुच्छे, ओए हाय, कितने बड़े बड़े लीमू ये लगे हुए हैं। ये भरा हुआ है। जिस दोस्त को चाहिए ना लीमू, वो लीमू का अचार बनाए, लीमू पानी में मिला के खाए। ये मैंने आज गौर से देखे हैं, छुट्टी है ना इतवार वाले दिन, तो ये जनाब ये भरा पड़ा है भाई। ये तो माशाल्लाह भरा पड़ा है। ठीक है, तो लीमुओं की मेरी तरफ से ऑफ़र है जी आपको। ठीक, जिसको भी चाहिए वो बताएं। ये पौधा बहुत अच्छा है, गमले में लगा हुआ है और देखें ऐसे भरा पड़ा है, नज़र आ रहा है ना आपको। ठीक है, अब आएँ जी, आपसे थोड़ी सी सियासी गपशप भी करते हैं। और गपशप ये है कि इमरान को पता उस वक्त लगता है जब उसके साथ कोई ज़्यादती करके चला जाता है कहता है जी बाजवा साहब मेरे साथ डबल गेम कर रहे थे और मुझे पता तब चला जब कोर कमांडर पेशावर फैज़ हमीद को यहाँ से हटाया गया, तो मुझे पता चला कि बाजवा ने अब नवाज़ शरीफ के साथ पींगे बढ़ाना शुरू कर दिए हैं और मैं अंधा ट्रस्ट उसके ऊपर करता रहा था। ये इंटरव्यू दिया है उसने इमरान रियाज ख़ान को, वो जो वीलॉग बनाने वाला है ना। और इमरान ख़ान अपने पसंदीदा उनको करता है। मैं इमरान ख़ान को चैलेंज करता हूँ, आप इंटरव्यू दें शाहज़ेब ख़ानज़ादा को और आप फिर हंस के बातें कर लेंगे तो मैं आपको मान जाऊँगा। आपके अंदर इतने तज़ादात हैं, इतने यू टर्न हैं, इतनी कमज़ोरियाँ हैं आपकी कि फिर आपको पता चल जाएगा कि आप कितने पानी में हैं, आपकी पॉलिटिक्स कितनी है, आपको सियासत आती है नहीं आती है, आपको सब पता चल जाएगा। आप ज़रा शाहज़ेब ख़ानज़ादा को इंटरव्यू दें, मैं चैलेंज करता हूँ आप इंटरव्यू दें उसको। ठीक है, और आज ताज़ा तरीन ख़बर ये है कि जनाब फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि इमरान ख़ान ने कहा है अपने सबको कि अपने अपने हलकों में पहुँचो और वहाँ पे जनाब वो कैंपेन शुरू करो, इलेक्शन की तैयारियाँ करो। नहीं जनाब नहीं, ओ दिन डुब्बा जो घोड़ी चढ़िया कुब्बा, इमरान ख़ान अब नहीं करेगा। बस वो एक उसने लॉन्ग मार्च ख़त्म करना था, एक शोशा छोड़ना था। ये शोशे छोड़ता है, अपने साफियों से पूछता है कि आज मैं केड़ा शोशा छोड़ा ताकि लोगों की तवज्जो घड़ी तो हट जाए, आज मैं केड़ा शोशा छोड़ा लोगों की तवज्जो तोशा खाना तो हट जाए, मेरे जराइम तो हट जाए, मेरे ख़िलाफ़ जो केस बने हुए हैं उससे हट जाए, मैं केड़ा शोशा छड्डा। और वो शोशा छोड़ता है और सारे टीवी चैनल और अपोजिशन वाले और हुकूमत और ये सारे उसके ऊपर बातें करते हैं कि आज इमरान ने ए किया है तो आज इमरान ने ए किया।
ٹھیک ہے، ساری پچھلی باتیں ہم بھول جاتے ہیں۔ تو یہ جناب عمران خان کا وتیرہ ہے، یہ اس کی سیاست ہے۔ اس کی سیاست کا نہ سر ہے نہ پیر ہے، یقین کرو بالکل نکما آدمی ہے۔ بس اس کو بٹھا کے یہ قمر جاوید باجوہ صاحب چلے گئے۔ اب دیکھیں نا، قمر جاوید باجوہ صاحب کو ہم بھی برا بھلا کہہ رہے ہیں، پی ٹی آئی والے بھی کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور اب وہ نہ گھر کا رہا ہے نہ گھاٹ کا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور عمران خان دا جڑا ہے نا طریقہ کہ جناب مینوں تو بعد پتہ چلا ہے کہ جناب یہ باجوہ تو میرے نال ڈبل گیم کر رہے، مجھے وہ ایک گانا یاد آ گیا کہ عمران نو ہمیشہ بعد پتہ چلتا ہے اور عطاءاللہ عیسی خیلوی دا گانا ہے کہ ککڑا دھمی دیا چا سویلو ڈتی ای بانگ سجنا نو ٹور بیٹھی مینو پچھوں لگا ارمان اوہ بانگ سے بانگ ہوتی ہے اذان۔ تو وہ جناب عمران خان کے حوالے سے کہ اس کو بعد میں پتہ چلا کہ یار باجوہ تو میرے ساتھ گیم کر رہا ہے، تو یہ گانا ہے عطاءاللہ عیسی خیلوی کا کہ سجنا نو ٹور بیٹھی مینو پچھوں لگا ارمان ککڑا دھمی دیا چا سویلو ڈتی ای بانگ۔ یہ سریکی لفظ ہیں، آپ جس کو سمجھ آ جائیں وہ بتائیں، ٹھیک ہے۔ اور میں یہ بانگ کا ذکر کر رہا ہوں تو یہ اب ظہر کی اذان بھی ہونا شروع ہو رہی ہے، ہونے لگی ہے، ابھی ہوئی نہیں ہے، ہونے لگی ہے، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے دوستو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ یہ اذان شروع ہو گئی ہے، میں فوری اجازت چاہتا ہوں۔ اچھا جی، یہ آپ کو مبارک برا کہ جو آزاد کشمیر میں الیکشن ہوا ہے نا دوسرے فیز کا، اس میں بھی ماشاءاللہ نون لیگ کی بہت زبردست کامیابی ملی ہے نون لیگ کو، اور نون لیگ ماشاءاللہ پورے میئر اس کے بن رہے ہیں شہروں میں، بڑے بڑے شہروں میں۔ تو ہم نون لیگ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور نون لیگ جو ہے وہ کشمیر میں نون لیگ کو ماشاءاللہ بڑی کامیابی ملی ہے، اور اس میں مانیمنٹل کو شکست ہوئی ہے۔ اور مانیمنٹل کا جو تھا نا، یہ ساری سیٹیں مانیمنٹل کے پاس تھیں، ٹھیک ہے۔ وزیر اعظم اس وقت بنا ہوا ہے وہ امیر ترین شخص، کیا نام ہے اس کا، الیاس تنویر، جس سے بہت سارے پیسے لیے گئے جناب، پتہ لگا بہت سارے۔ یہ تبھی ہوا تھا جب اس نے وہ ایک نیازی کو بیچ میں کچھ دنوں کے لیے بنایا نا، وعدہ کر کے دھوکہ کر کے کہ نیازی میں تو انہوں بنا رہے ہیں تو پھر بعد بنا دیں گے تو مینوں اتنے پیسے چاہیے دینے۔ یہ تو ہمیشہ یہی کہتے ہیں نوٹ دکھا میرا موڈ بنے۔ تو وہ جناب جو الیاس تنویر ہے وہ اپنے گاؤں میں بھی ہار گئے، وہاں بھی نون لیگ کا بندہ جیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم نون لیگ والوں کو مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور بغیر کسی کمپین کے مریم نواز وہاں نہیں گئی، کوئی بھی نہیں گیا۔ نون لیگ والوں نے ماشاءاللہ بہت زبردست کارکردگی دکھائی ہے، کیونکہ وہاں پہ حکومت ہے پی ٹی آئی کی، یہ ذہن میں رکھ لو، کشمیر میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے، اور حکومت ہوتے ہوئے بلدیاتی الیکشن وہ ہار رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم نون لیگ کو بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اب نون لیگ پنجاب میں تیاری کرے، اپریل میں جناب وہ الیکشن ہونے ہیں 4 مہینے کے بعد، اور ابھی سے جو ہے نا وہ صف بندی شروع ہو رہی ہے۔ تو نون لیگ کو ہم نصیحت وصیت کرتے ہیں کہ جناب آ کے پنجاب میں اپنا حصہ لے اور یہاں پہ کمپین کرے، اور روٹس کنال جو ہوتے ہیں نا یہ الیکشن بلدیاتی عوام کی جڑیں جس میں ہوتی ہیں، اس میں جناب یہ آ کے مضبوط کریں، ادھر کمپین کریں، جلسوں کا اعلان کریں، بلدیاتی الیکشن کی تیاری کریں، تو انشاءاللہ قومی کی بھی ساتھ ہی ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ مبارکباد رہ گئی تھی پہلی ویڈیو میں، تو اس کے ساتھ جوڑ کے میں یہ دے رہا ہوں۔ آپ نون لیگ کو بہت بہت مبارک ہو، زبردست کامیابی ملی ہے، یہ میاں دے نعرے وجنے ہی وجنے نے انشاءاللہ تعالی، ٹھیک ہے جی، تھینک یو۔ ہاں، قانونی مشاورت کے لیے ہمارے ٹیلی فون حاضر ہے 0300472572، ٹھیک ہے جناب۔ انشاءاللہ تعالی آپ وہ مشاورت کریں، اور جو گروپ انشورنس کے کیس ریٹائرڈ پاکستانی ملازمین کے میں کر رہا ہوں، اس حوالے سے بھی کوئی دوست رابطہ کرنا چاہے، انفارمیشن لینا چاہے، یا کوئی بھی قانونی مشاورت کرنا چاہے، تو ہم اس کے لیے حاضر ہیں، ٹھیک ہے۔ تھینک یو، خدا حافظ۔